बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मरियम नवाज़ की वापसी के बाद ये बात सुनने में आ रहा है कि जब वो पाकिस्तान पहुंचेगी और उसके बाद जिस तरह की उनको चीफ ऑर्गेनाइज़र पार्टी के ऑलरेडी मुकर्रर कर दी हैं और उनको ये इख्तियार भी दिया है कि वो पार्टी के अंदर जो तंजीम साजी है उसका इख्तियार भी उनके पास है। तो उस सिलसिले में ये बताया जाता है कि ये एक जनरल वर्कर कन्वेंशन का बंदोबस्त किया जाएगा और वहाँ पे मरियम नवाज़ मुस्लिम लीग नून की सदारत संभाल लेगी। परस करें अगर मुस्लिम लीग नून की सदारत वो संभाल लेगी तो उसी सूरत में शहबाज शरीफ साहब को फारिग कर दिया जाएगा। अभी ये देखना है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर और उनके अपने फैमिली के अंदर क्या शहबाज शरीफ को पार्टी सदारत से फारिग करना वहाँ पे उनके लिए काबिल कबूल होगा, क्योंकि हालिया जो लंदन के अंदर इजलास हुआ जिसमें राना सनाउल्लाह, ख्वाजा जो जावेद लतीफ़ वग़ैरह लोगों ने शिरकत की, उसमें मरियम नवाज़, नवाज़ शरीफ वग़ैरह लोग भी थे। लेकिन वहाँ पे शायद जो वीडियो सामने आ गई है वहाँ पे हमज़ा नज़र नहीं आया, हालांकि हमज़ा शहबाज भी इस वक्त लंदन के अंदर ही है। तो परस करी उस इजलास के अंदर उनकी अदम शरकत उसने भी काफ़ी सवालात उठा दिए हैं। अगर शहबाज शरीफ को पार्टी सदारत से हटाया जाता है, हमज़ा शहबाज को भी आउट किया जाता है और सारे जो इख्तियारात हैं वो मरियम नवाज़ के हाथों में देकर पार्टी को आगे बढ़ाने की कोशिश की जाती है, तो उस सूरत में क्या पॉसिबल है, पॉसिबिलिटीज़ क्या है? पॉसिबिलिटीज़ उनमें से ये है कि अगर आप देख ले तो अभी जावेद लतीफ़ फ्रंट पे हैं, राना सनाउल्लाह भी फ्रंट पे है, ये एक किस्म की मरियम नवाज़ का ग्रुप है। लेकिन दूसरी तरफ आप देख ले कि इस पूरे जो सिनारियो है उसके अंदर आपको कहीं भी एहसन इकबाल नज़र नहीं आ रहा, ख्वाजा आसिफ आपको नज़र नहीं आ रहा, साद रफ़ीक आपको नज़र नहीं आ रहा, अयाज सादिक आपको नज़र नहीं आ रहा, इसी तरह शाहिद खाकान अब्बासी आपको नज़र नहीं आ रहा। उसके साथ साथ दीगर जो सीनियर लोग हैं वो कहीं नज़र नहीं आ रहे हैं। और ये भी सुनने में आया है कि मरियम नवाज़ पंजाब की सदारत के लिए अलीम ख़ान को आगे लाने की कोशिश करेगी, ताकि अलीम ख़ान के पास पैसा भी है और वो एक वहाँ पे सरमाएदार भी है, तो उसको आगे लाकर मुस्लिम लीग नून की पंजाब की सदारत उनको दी जाए। और इसी तरह अगर वहाँ पे सूबाई असम्बली के इलेक्शन होंगे तो उसमें मरियम नवाज़ न सिर्फ अपना कैंपेन चलाएगी बल्कि वहाँ पे वो अपने आप को पंजाब की वज़ीर आला के तौर पे भी लोगों के सामने पेश करेगी कि वो ही पंजाब की वज़ीर आला कामयाबी की सूरत में बन सकती हैं। तो इसी तरह जो सूरत हाल है इस वक्त तक कि वहाँ पे जितने भी टिकट के ख्वाहिशमंद लोग हैं या उनके मौजूदा MPs MNAs हैं, उनको भी ये इंस्ट्रक्शन दी गई है कि वो मरियम नवाज़ के इस्तकबाल के लिए लोगों को लाहौर एयरपोर्ट पर लेकर आएंगे। जिस तरह की मरियम नवाज़ कोई बड़ा कारनामा बाहर दुनिया में सरअंजाम देकर अभी आ रही है तो उसको वार्मली वेलकम किया जाएगा। मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि मरियम नवाज़ का कारनामा क्या है जिसको दोबारा पाकिस्तान आने पे उनको उनका इस्तकबाल किया जाएगा। लेकिन जो कल मैं देख रहा था आदिल राजा के साथ जो तस्नीम हैदर शाह आए थे और वो बता रहे थे कि उन्होंने लंदन पुलिस को रिपोर्ट किया है कि मरियम नवाज़ यहाँ से जा रही है, और चूँकि उसने ऑलरेडी अपने केस के अंदर उसको भी सस्पेक्टेड के तौर पे नॉमिनेट किया है, तो इसी वजह से वो इसका नोटिस ले। तो अभी देखना है कि लंदन की उस केस के अंदर कितना वज़न है और क्या मरियम नवाज़ भी वहाँ पे पहुँच सकती हैं, नहीं पहुँच सकती, क्या सूरत हाल वहाँ पे बनेगी, ये तो आने वाले दिनों के अंदर ही क्लियर हो सकता है। लेकिन एक चीज़ जो सामने आ रहा है कि फर्ज करिए अगर मरियम नवाज़ को मुस्लिम लीग नून की सदारत दी गई और शहबाज शरीफ को हटा दिया गया तो उसी सूरत में शरीफ ख़ानदान तकसीम हो जाएगा। और अगर शरीफ ख़ानदान तकसीम हो जाएगा तो उसका मकसद ये है कि फिर एक दूसरा जो शेख रशीद अक्सर कहते थे कि मुस्लिम लीग नून और शीन,
تو پھر جو شین اگر بنے گا تو اس میں پھر شہباز شریف کے ساتھ جو سینئر ان کے لیڈرز ہیں وہ پھر ان کے ساتھ جا سکتے ہیں، اور اسی صورت میں پھر نواز شریف کبھی بھی پاکستان نہیں آئیں گے۔ اگر مسلم لیگ تقسیم ہو گئی تو پھر نواز شریف کی واپسی وہ بہت زیادہ مشکل ہوگا اور پھر وہ نہیں آ سکیں گے پاکستان۔ تو ابھی مریم نواز کی آمد کا انتظار ہے، جیسے وہ آ جائے، اور جو بتایا جا رہا ہے کہ یہی پلان ہے کہ ان کو مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مقرر کرنے کے بعد پارٹی بھی آفیشلی ان کو ہینڈ اوور کر دی جائے گی اور وہ پارٹی کی صدر بن جائے گی۔ تو پھر اسی صورت میں مسلم لیگ شریف خاندان دو حصوں میں تقسیم ہوگا، اور یہ جو سینئر لیڈر ہے پھر یہ زیادہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ کبھی بھی مریم نواز کے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، کیونکہ ایک جونیئر شریف خاندان کے کسی بندے کے نیچے وہ جا کر کام کرنا ان کے لیے کافی مشکل ہوگا۔ تو اگر شہباز شریف اپنا ایک گروپ بنائیں گے تو پھر یہ لوگ ان کے ساتھ جا سکتے ہیں۔ ادروائز جو دوسرا آپشن ان کے پاس موجود ہے وہ شاہد خاقان عباسی کا ہے۔ جو شاہد خاقان عباسی جس سائٹ پہ انہوں نے سفر شروع کر دیا ہے، تو آنے والے دنوں میں شاید وہ اپنے پارٹی کا باقاعدہ اعلان کرے، اور پھر جب وہ اعلان کریں گے تو یہی جو سینئر لوگ ہیں پھر وہ شاہد خاقان عباسی کے ساتھ وہاں پہ جا سکتے ہیں۔ اور یہ صرف مسلم لیگ نون کے اندر سے لوگ نہیں جائیں گے، بلکہ جو موریثی سیاست کے خلاف لوگ ہیں پیپلز پارٹی کے اندر، وہ بھی وہاں پہ بلاول کے خلاف بغاوت کر کے یہاں پہ شاہد خاقان عباسی کے پاس آ جائیں گے۔ یہ ایک بڑا جو پکچر فیوچر کے اندر نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی دونوں تقسیم ہوں گے۔ جو موریثی سیاست کے لوگ ہیں وہ مریم نواز اور بلاول کے خلاف بغاوت کر کے وہاں سے نکل آ جائیں گے، اور یہاں پہ شاہد خاقان عباسی کو جوائن کریں گے جب وہ اپنے پارٹی کا اعلان کرے تب۔ اسی طرح اس کے اندر ایک اور جو نواز شریف کے کیسز کو ختم کرنے کے حوالے سے بات کی گئی ہے کہ ان کے خلاف جو کیسز ہے وہ مریم نواز اس کے لیے واپس آ رہی ہے تاکہ ان کیسز کو ختم کر دیا جائے۔ تو مریم نواز کے پاس کیا ایسا گیدڑ سنگی ہے کہ وہ یہاں پہ آ کر ان تمام کیسز کو، اپنے کیسز کو بھی ختم کر دیا اور ابھی نواز شریف کی بھی ختم کریں گے۔ ایک ویڈیو ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ آپ سن لیں، اور اس کے بعد پھر آپ لوگوں کے لیے کافی آسان ہوگا کہ کیا ایسی چیزیں ان کے پاس ہے جس کے ذریعے وہ ان کیسز کو ختم کرنے کے ان کو یقین ہے۔ اگر میں یہ نام سامنے لے آؤں تو کوہرام مچ جائے گا، اور میرے لیے بہت آسان ہے، بہت بڑا ہے۔ مجھے احساس ہے کہ وہ بہت حساس ویڈیوز ہیں، ان کے اندر بہت سینسیٹیو مٹیریل ہے، اس کے اندر سٹنگ لوگوں کے نام ہیں جن کو جو میں جہاں سے ہو سکتے تھے ان سب جگہوں سے اس کے اوپر بڑا میں نے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا ہے، میں نے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے، اور میرا نہیں خیال کہ کوئی پوائنٹ لانا چاہیے، کوئی موڑ ایسا آنا چاہیے کہ مجھے وہ سب بتانا پڑے قوم کو۔ نواز شریف آئے گا، جیل نہیں جائے گا، اس کو بھی ضمانت ملے گی۔ یہ مریم نواز کی ایک ویڈیو ہوتی ہے۔ ابھی ایک اور جو ان کا نیا بیانیہ ہے، سابق آرمی چیف باجوہ صاحب کے خلاف، اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل پیس کے خلاف، اور ساتھ اس نے ثاقب نثار صاحب کو بھی ٹارگٹ کیا ہے۔ تو مریم نواز کا ایک اور ویڈیو ہے، وہ آپ دیکھ لیں کہ اس سے آپ ان کے منافقت کا اندازہ لگا سکتے ہیں بڑی آسانی کے ساتھ، کہ جب وہ باجوہ تھے جنہوں نے ان کو حکومت میں لایا، وہی باجوہ تھے جنہوں نے ان کے کیسز کو ختم کرنے میں ان کی مدد کی، اور وہ باجوہ تھے جن کے حوالے سے مبینہ طور پہ کچھ دن یا ماہ پہلے یہ ایک جرنلسٹ نے کلیم کیا تھا کہ انہوں نے سلیمان شہباز کو ایف آئی اے سے بچا کر لندن بھیجا تھا۔ اس کے خلاف جب ان کو اقتدار میں لایا تو اس وقت مریم نواز ماضی میں جو ان کے والد ان پہ الزامات لگاتے تھے، ان الزامات سے وہ کس طرح پیچھے ہٹ گئے، اور اس نے ایکسیپٹ کر دیا کہ جناب باجوہ پہ ان کے جو الزامات تھے وہ غلط تھے، اور اسی وجہ سے انہوں نے اس سوال کا جواب نہ دے کر یہ ثابت کر دیا کہ ان کا جو موجودہ بیانیہ ہے وہ بھی ایک ڈرامہ ہے، اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ سن لیں۔
गुजरावाला जलसे में पीडीएम के नवाज शरीफ ने सिटिंग आर्मी चीफ पर इल्जाम लगाया था कि इलेक्शन उन्होंने चुराया है, तो क्या वो आपके पास सबूत है और क्या ये इल्जाम दुरुस्त था? आज भी दुरुस्त है? आप कहते हैं इमरान खान ने चुराया, लेकिन आपके वालिद कहते हैं वो जनरल बाजवा ने चुराया और उनका नाम भी लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन। ये मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा थी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनका जो नया बयानिया है और जो उनको इज्जत दो वाला बयानिया नवाज शरीफ साहब ने खुद अपने हाथों से उसके लिए कब्र खोद कर उसके अंदर दफन कर दिया था, और अभी दोबारा उस मुर्दा चीज़ को निकालने की कोशिश कर रही है, तो उसमें दोबारा जान डालना बहुत ज़्यादा मुश्किल बल्कि नामुमकिन है, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम अब बहुत समझदार है, सारी चीज़ें समझ गई है, और मेरे ख्याल में उनको दोबारा धोखा देना वो मुमकिन नहीं है। इसी वजह से नवाज शरीफ साहब का ये नया जो बयानिया है वो पॉसिबल नहीं कि उसको कोई कामयाबी मिले। एक और चीज़, जो मोहसिन नकवी को पंजाब का निगरान वज़ीर आला मुकर्रर करने के लिए सोशल मीडिया पे कैंपेन चलाया जा रहा है, मुस्लिम लीग नून और आसिफ जरदारी साहब मुसलसल कोशिश कर रही है कि इस्टबलिशमेंट के ज़रिए उनको निगरान वज़ीर आला बना दिया जाए। तो उनके हवाले से कुछ और इंकशाफात आए हैं कि उन्होंने नैब के साथ डील की थी। एक केस था जिसके अंदर उन्होंने तकरीबन 35 लाख रुपए लिए थे, क्या ये रिश्वत लिया था या कुछ और लिया था, लेकिन उनका एक लेटर ARY ने चलाया है और उसके अंदर ये लिखा गया है कि उन्होंने नैब से बार्गेन करके वो 35 लाख रुपए उनको वापस कर दिए थे। तो इसका मकसद है कि उन पर भी करप्शन की माजी में चार्जेस थे। और साथ साथ ये भी बताया जाता है कि हालिया 2-3 महीनों के अंदर वो लंदन में एक पैगाम रसा का किरदार अदा कर रहे थे। जब यहाँ पे इस्टबलिशमेंट के अंदर तब्दीली आ रही थी तो वो नवाज शरीफ के साथ पैगाम रसानी का काम कर रहे थे, क्योंकि वो जरदारी साहब का बड़ा क्लोज है। तो इसी वजह से इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि अगर वो निगरान वज़ीर आला आएंगे तो उसी सूरत में पंजाब के अंदर साफ और शफाफ इंतखाबात निगरान हुकूमत के लिए कराना नामुमकिन होगा, क्योंकि डेफिनेटली उनका जो झुकाव है वो बहुत ज़्यादा जरदारी साहब की तरफ है। लेकिन यहाँ पे जिन इलाकों में पीपल्स पार्टी नहीं है तो वहाँ पे फिर मुस्लिम लीग नून की तरफ होगा, और इसी तरह वो तहरीक इंसाफ को गिराने के लिए जितना भी हो सकता है वो कोशिश करेंगे। इसी वजह से ये एक मुतनाज़िया बंदा बन चुका है, और उनको लाना मेरे ख्याल में पंजाब के अंदर उसके बहुत एक ख़तरनाक किस्म की रिएक्शन उनके ख़िलाफ़ आ सकता है। इसी तरह जो मौजूदा सूरत हाल है वो ये है कि फवाद चौधरी साहब के मुताबिक इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर 64% जो नशस्तें हैं वो खाली हो चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली तहलील करने के बाद कौमी असम्बली से उनकी 81 नशस्तों पे इस्तीफे मंजूर करने के बाद और बाकी भी मंजूर होंगे। तो इसी तरह पूरे मुल्क के अंदर 64% नशस्तें खाली हो जाएंगे। मेरे ख्याल में देखें 2 मरतबा इलेक्शन में जाना पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं कर सकता, बहुत ज़्यादा मुश्किल है पाकिस्तान के मौजूदा माशी सूरत हाल में। इसी वजह से सबसे बेहतरीन जो रास्ता है वो ये है कि फौरी तौर पे कौमी असम्बली और बाकी 2 सूबाई असम्बलियों को भी तहलील कर दिया जाए और मुल्क के अंदर अप्रैल में आम इंतखाबात कर दिया जाए। ये अब इस्टबलिशमेंट की जिम्मेदारी है कि वो पाकिस्तान को मज़ीद मुश्किलात से बचाने के लिए कम अज़ कम वो अभी अपना ये असर रसूख इस्तेमाल करे कि मुल्क के अंदर आम इंतखाबात अप्रैल में हर सूरत में यकीनी बनाए जाए। एक और जो डेवलपमेंट है वो बड़ा अजीब किस्म का लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर लोगों ने जो रिजीम चेंज ऑपरेशन के ख़िलाफ़ जो एक साइपर आया था उसके ख़िलाफ़ अपील की थी, तो उसको चैम्बर में मतलब जज साहब जो है वो उसको चैम्बर में उसके समाअत करेंगे। अभी देखना है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या इस चीज़ को बंद कर दिया जाता है, हमेशा के लिए इसको बंद कर दिया जाता है, या इस चीज़ को आगे लेकर जाने का कोई फैसला हो सकता है। ये अभी देखना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट की तरफ लोगों की नज़रें हैं
کیونکہ اس کے اندر اگر اس کے باقاعدہ ہیئرنگ شروع ہو گئی تو اس میں بڑے خوفناک قسم کے انکشافات سامنے آ سکتے ہیں کہ امریکہ نے کس طریقے سے پاکستان کے اندر ریجیم چینج آپریشن کیا تھا، اور یہاں پہ لوکلی جس طرح کہ زرداری صاحب کہہ رہے تھے کہ ریجیم چینج آپریشن کے جو مقامی سہولت کار تھے اس کا سارا کچھ زرداری ہاؤس سے ہوا تھا، تو میرے خیال میں اس میں بڑے خطرناک قسم کے انکشافات سامنے آ سکتے ہیں۔ ابھی جو بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ وزیر اعظم بنیں گے اور مطلب پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ اگلے الیکشن میں ان کی کامیابی ہوگی، تو یہ ساری چیزیں تو بلاول کے امریکہ کے اندر مسلسل دورے وہاں پہ خفیہ ملاقاتوں کے بعد ابھی یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ تو کیا پاکستانی جو قوم ہے وہ امریکہ کا غلام ہے کہ امریکہ کی طرف سے جس بندے پہ ہاتھ رکھا جائے گا وہ پاکستان کا وزیر اعظم بنے گا یا کوئی اور بنے گا؟ یہ پاکستانی قوم کو چیلنج کرنے کے مترادف ہے۔ تو اگلے الیکشن میں یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ صورتحال بنے گا کہ کیا پاکستانی قوم کسی بھی امریکی نامزد بندے کو ایکسیپٹ کرے گا، ان کو ووٹ دے گا یا ان کو اقتدار میں لے کر آئے گا، یا اپنے مرضی کے مطابق اپنا اصل جو لیڈر ہے اس کو منتخب کر کے اقتدار میں لے کر آئیں گے؟ کیونکہ جو موجودہ صورتحال ہے اسی وجہ سے بلاول کی طرف انگلیاں اٹھ رہی ہے کہ ان کے مسلسل امریکہ کے دورے اور وہاں پہ مسلسل ملاقاتیں اور پھر کافی ساری ملاقاتیں سامنے نہ آنا، اس کے بعد جب یہ بات وہ کرتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم بنیں گے تو پھر تو ڈیفینیٹلی یہ سوالات اٹھائے جائیں گے، کیونکہ ریجیم چینج آپریشن تو پاکستان کے اندر پاسبل نہیں تھا، لیکن اس ریجیم چینج آپریشن کا وہ ایک ایکٹیو حصہ بن گئے تھے، تو اس کے بدلے میں کیا ان سے یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ ان کو یہ چیزیں دیے جائیں گے؟ یہ آنے والے دنوں میں یہ ساری صورتحال کلیئر ہو جائے گی۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔